सबसे पहले मैं गुजारिश कर रहा हूँ आज के इस अजीम सेमिनार अली डे जो मंसूब है हज़रत अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम मौलूद काबा अमीरुल मोमिनीन हल्लाल मुश्किलात खालिक नहजुल बलागा अमीर कायनात की विलादत बासआदत की मुबारकबाद पेश करते हुए सेमिनार का बाकायदा तौर पे आगाज़ होने जा रहा है। एक सलवात पढ़े और मैं गुजारिश करूँ हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आली जनाब कारी मौलाना रज़ा मारूफ़ी साहब की खिदमत में जो हमद माबूद तिलावत कलाम पाक से बाकायदा तौर पे इस सेमिनार के आगाज़ करने जा रहे हैं। तिलावत कलाम पाक हमद माबूद से आज के इस बाकायदा तौर पे इस एहतमाम का आगाज़ होने जा रहा है। खुदा करे हमारा ये सफ़र जो इल्मी सफ़र है हम कामयाबी को मंजिले से हमकरार हों और हमारे बीच में जो स्कॉलर्स आए हुए हैं इनके दिए गए कीमती मशवरे हमारी ज़िंदगी का हिस्सा बन जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तिलावत कलाम पाक के लिए गुजारिश कर रहा हूँ हुज्जतुल इस्लाम कारी आली जनाब रज़ा मारूफ़ी साहब की खिदमत में तशरीफ़ ला रहे हैं। नारे सलवात से इस्तक़बाल फरमाएं। वला तक़ूलन्न लिशैइन इन्नी फ़ाइलुन ज़ालिका गदा इल्ला وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لكم من دونه من ولي ما لكم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا ولا
ذلك قدر الله يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته لا مبدل لكلماته لا مبدل لكلماته لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. والتين والزيتون وطور سينين وهذا
لقد خلقنا الإنسان بأحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العلي العظيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار على رسول الله وآله الأطهار